बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं VOT मीडिया और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल फ़ारूकी। उम्मीद रखता हूं कि जहां भी होंगे ईमान मिजाज और सेहत की बेहतर हालत में होंगे। हमेशा दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक हमेशा हम सबको ईमान मिजाज और सेहत की बेहतर हालत में रखे। मुल्क के अंदर जो है वो महंगाई का जिन जो है तेज़ी से जो है वो बेकाबू होता जा रहा है और इसकी बड़ी जो अहम वजह है वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा और उसके साथ साथ हुकूमती नाअहली जो है वो सर-ए-फ़हरिस्त है इसके अंदर। अगर आप बात करें हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़े की, तो गुज़िश्ता दिनों जो है वो वज़ीर पेट्रोलियम की जानिब से ये कहा गया कि जी डॉलर के रेट बढ़ने की वजह से मुल्क के अंदर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा किया जा रहा है। जहाँ पर डॉलर को ब्रेक लगेगी या डॉलर की कीमतें नीचे आएंगी तो पेट्रोल की कीमतें जो है वो ख़ुद ब खुद नीचे आएंगी। इत्तफ़ाक़ की बात यह है कि डॉलर जो है वो तकरीबन 29 से 30 रुपये नीचे आया, लेकिन वज़ीर आज़म साहब समेत जो ग्रां काबीना है, निगरान ही कहेंगे, ग्रां काबीना कहेंगे, जब से आई है 76 रुपये पेट्रोल पे जो है वो 1.5 महीने में इजाफ़ा हुआ है। तो ग्रां काबीना के जो वज़ीर पेट्रोलियम हैं उनको शर्म नहीं आई कि उन्होंने जो है 26 रुपये का एक मरतबा फिर आवाम के ऊपर बम मार दिया पेट्रोल का और आवाम को जो है वो चूना लगा दिया 26 रुपये का मज़ीद। और कहने वाले ये कहते थे पहले कि जी डॉलर के रेट नीचे आएंगे तो पेट्रोल की रेट भी जो है वो नीचे आएंगे, लेकिन डॉलर के रेट नीचे आने के बजाय जो है नीचे जैसे आए पेट्रोल की कीमतें जो है वो इजाफ़ा कर दिया गया। अब पेट्रोल में इजाफे के साथ जो है वो सिर्फ़ एक चीज़ ये नहीं है कि आपका पेट्रोल बढ़ जाता है तो सिर्फ़ आपका पेट्रोल बढ़ता है। पेट्रोल के बढ़ने से अशिया खुर्द व नोश से लेकर ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम चीज़ों की जो कीमतें हैं उनमें इजाफ़ा होता है। अब पेट्रोल के साथ जो है वो ये सारा पूरा जो सिस्टम है एक मुआशरे का वो पेट्रोल से मुंसलिक है। जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं गाड़ियों के किराए भी बढ़ जाते हैं। गाड़ियों के किराए बढ़ने के साथ साथ जो है वो अशिया खुर्द व नोश की जो ट्रांसपोर्टेशन होती है उसके अंदर भी इजाफ़ा होता है। जब उसके अंदर इजाफ़ा होता है तो यकीनन हर चीज़ के अंदर इजाफ़ा होता है। एक तो पेट्रोल की वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को मुश्किलात का सामना है, लेकिन बड़े अफसोस की बात ये है हमारे यहाँ सिर्फ हुक्मरान चोर नहीं, हमारे यहाँ पेट्रोल पंप मालिकान भी चोर हैं, हमारे यहाँ ताजिर भी चोर हैं, सिर्फ हुकूमत चोर नहीं है। अब जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की बात अगर कहीं से शोशा मिल जाए, और ये यकीनन एक माफिया है, ये जो जितने बड़े बड़े पंप मालिकान हैं, पेट्रोल पंप्स के जितने बड़े बड़े मालिक हैं, इनके पीछे यही जो सियासी गिद्ध बैठे हुए हैं यही लोग हैं। अब जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की बात होती है तो इनको पहले से जो है वो आगाह कर दिया जाता है और शाम में जो है जिस दिन पेट्रोल की कीमतों ने बढ़ना होता है तो वो शाम के औकात में जो है वो पेट्रोल पंप बंद कर दिए जाते हैं। यानी कि ये आवाम के ऊपर एक डाका और आवाम की समझ नहीं आती कि आवाम किस तरह जो है वो अपने हक के लिए भी नहीं खड़ी होती। जिस पेट्रोल पंप के ऊपर अगर आपको जिस रात पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होना है और पेट्रोल पंप अगर बंद है तो बिल्कुल सोशल बाइकाट करें उस पंप का और दोबारा उस पेट्रोल पंप के ऊपर ना जाएं, और जब वो पेट्रोल पंप बंद हो वहाँ खड़े होकर उसकी वीडियो बनाएं, उसके लोगों से पूछें कि भाई ये पेट्रोल पंप क्यों बंद है। तो उससे पूछें तो सही, आप चलें, आप इदारों को नहीं पूछ सकते, आप मुताल्लिका ज़िम्मेदारों को नहीं पूछ सकते, आप ऊपर जाके नहीं पूछ सकते, लेकिन जो आपके मोहल्ले का जो दुकानदार है, दूध फरोश है, वो सरकारी रेट से ऊपर दूध क्यों फ़रोख्त कर रहा है। मुल्क के अंदर चीनी की कीमतें ऊपर गई, वापस नीचे आ गई, चीनी की कीमतें कम हुई, लेकिन मोहल्ले के अंदर जो दुकानदार हैं, आपके गली कूचों के अंदर जो दुकानदार हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, या ये जो 2 नंबर के लोग पाए जाते हैं, तो ये जो महंगी चीज़ें फ़रोख्त करते हैं तो आप उनका गिरबान पकड़ कर क्यों नहीं पूछते कि भाई आप इस चीज़ को इतनी महंगी क्यों बेच रहे हैं। बात यह कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके अंदर महंगाई के बढ़ने के अंदर आवाम की बेबसी के साथ साथ जो है आवाम की गैर शऊरी तौर पर जो है आवाम के अंदर जो शऊर की कमी है वो भी एक वजह है मुल्क के अंदर महंगाई में इजाफे की। और जो गुज़िश्ता दिनों जिस तरह जो है मुल्क के अंदर महंगाई का जो है सैलाब आया, उसकी वजह से कराची शहर के अंदर जो है वो डकैती की वारदातों में इजाफा हुआ, राहज़नी की वारदातों में इजाफा हुआ। इसके अंदर कुछ चीज़ें आपको ऐसी भी नज़र आएंगी जिनके ऊपर अगर आप बैठ कर बात करें या आप उनको सोचें तो आपको उसमें नज़र आएगा कि मुताल्लिका जो महकमे हैं उनकी कमज़ोरियाँ हैं, या इसके पीछे भी सियासी जो जमातें हैं वो इन चीज़ों के अंदर बाकायदा तौर पर इन्वॉल्व हैं। गुज़िश्ता दिनों जो है वो मोमनाबाद थाने की हदूद के अंदर एक घर के अंदर रात को 3:30 बजे घुसकर 5 अफराद ने डकैती की, 1,55,000 रुपये एक बंदे की जेब से निकाल लिए, फिर उसके भाई से तकरीबन 6,000 रुपये के करीब पैसे उसके भाई से निकाले, फिर वो 2 मोबाइल फ़ोन थे वो ले गए। अब हुआ यूँ कि वो बंदे सुबह थाने गए सवेरे के टाइम, तो उनको ये कहा गया कि आप अभी नहीं, अब बाद में आइएगा, जो अफसर शाही है वो चूँकि दोपहर के बाद आती है दफ्तर में, तो आप बाद में आइएगा। लेकिन हुआ ये
کہ ہماری اطلاعات کے مطابق مقامی جو افراد ہیں وہ یہ کہتے ہیں، مقامی افراد سے یہ باتیں سامنے آئی ہیں کہ جن لوگوں کی نشاندہی کی جا رہی ہے کہ وہاں پر جن لوگوں نے یہ واردات سر انجام دی ہے، اس کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اس سے پہلے کئی مرتبہ ان وارداتوں کے اندر ملوث پائے گئے اور وہ گرفتار ہوئے اور پھر عدالتوں سے ان کو رہائی نصیب ہوئی ہے اور اس کے بعد وہ آ کر دوبارہ سے لوگوں کو لوٹنا شروع ہوئے۔ اور اس کے اندر ایک بڑی اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر مقامی پولیس مخبر جو ہیں ان کے اوپر یہ شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس واردات کے اندر ملوث تھے۔ اب اداروں کی یہ کوتاہی ہے کہ وہ ان چیزوں کو روکنے میں جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہیں۔ اگر کہیں پر جو ہے وہ اداروں کے خود اپنے لوگ اگر ان چیزوں کے اندر ملوث ہیں تو آئی جی صاحب اور متعلقہ جو پوری کراچی کے اندر جو جن اضلاع کے جو ڈی آئی جیز ہیں ان کو یہ چاہیے کہ وہ ان چیزوں کے اوپر گرفت کریں اور ایسے لوگ جو شہر کے لوگوں کا امن و سکون چھین رہے ہیں ان کو پکڑیں اور ان کو قراروا کی سزا دیں۔ یہاں پر جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سیکیورٹی اداروں کی کمیاں اور خامیاں نظر آتی ہیں، وہیں پر ہمارا جو عدالتی سسٹم ہے وہ اتنا نااہل اور اتنا بوگس ہو چکا ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ بڑی اکھاڑ پچھاڑ کے ساتھ ساتھ اس کے اندر بہت ساری تبدیلیوں کی ضرورت ہے کہ ایک شخص گزشتہ دنوں ایک رپورٹ آئی تھی کہ ایک شخص ایک سال کے اندر تقریباً 23 سے زائد مرتبہ وہ ضمانت پر عدالتوں سے رہا ہونے کے بعد وہ پھر سے وہی وارداتیں کر رہا ہے۔ تو میرے خیال میں اس سے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جو متعلقہ جو لوگ ہیں جن کو ان چیزوں کی روک تھام کرنی چاہیے، یا تو وہ خود ان چیزوں کے اوپر عوام کو ان چیزوں میں پریشان رکھنا چاہتے ہیں، یا پھر حکومت خود یہ چاہتی ہے کہ عوام جو ہے وہ اس طرح کے معاملات کے اندر الجھی رہے اور ہم جو ہے عوام کے اوپر جو ہے مہنگائی کو لاتے رہیں اور عوام اپنے مسائل سے نہ نکل سکے اور ہم عیاشیاں کرتے رہیں اور عوام جو ہے وہ اپنے جو ہے دکھڑوں کے اوپر جو ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر بیٹھ کر ہوٹلوں کے اوپر چوک چوراہوں پر بیٹھ کر صرف تبصرے کرے اور کبھی جو ہے وہ سیاسی جماعتوں سے اور سیاسی قیادت سے اور جو حکمران طبقہ ہے ان سے جو ہے وہ نہ پوچھے۔ یہاں پر آنے والے الیکشن میں عوام کے لیے جاتے جاتے ایک میسج دوں گا کہ آپ کے ہاں جب جتنی بھی سیاسی جماعتیں آپ کے ہاں الیکشن لڑ رہی ہیں، گزشتہ جو ہے بالخصوص یہ جو پچھلے 40 سال گزرے، ان 40 سالوں کے اندر جن لوگوں نے پاکستان پر حکومت کی ہے، جتنی بھی جماعتیں، چاہے وہ کسی جماعت کے اندر کسی جماعت کی اتحادی جماعت تھی اور ان کو وزارتیں دی گئی تھی اور انہوں نے وزارتوں کے مزے لوٹے ہیں، تو ایسے لوگ جب آپ کے پاس ووٹ کے لیے آئیں تو جس طرح آپ نے گزشتہ دنوں کے الیکٹرک والوں کی دھلائی کی، واپڈا والوں کو آپ نے گریبانوں سے پکڑا اور ان کو گھسیٹا، تو ایسے سیاسی لوگوں کو اور سیاسی ورکروں کو گریبان سے پکڑیں، ان کو گھسیٹیں اور ان سے پوچھیں کہ یہ ملک یہاں پر آیا کیوں ہے۔ IMF سے جو قرضہ لیا گیا تھا وہ عوام پر نہیں لگا، اس سے جو ہے سرے محل تعمیر ہوئے ہیں انگلینڈ کے اندر اور سوئٹزرلینڈ کے بینکوں کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ بھرے گئے ہیں اور اس سے جو ہے وہ ہمارے ہاں ایک بڑے سائیں ہیں، بڑے سائیں کے گھوڑوں کو مربے کھلائے گئے ہیں، غریبوں کے تو بچے جو ہے وہ صاف پینے کے پانی کو بھی ترس رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہاں پر عوام کو یہ شعور دکھانا پڑے گا کہ جو لوگ آپ کے پاس ووٹ کے لیے آتے ہیں تو تھوڑی سی درگت ان کی بنا لینی چاہیے تاکہ آنے والے وقت میں وہ آپ کے بارے میں سوچ سکیں۔ اگر آپ نے وہی بریانی کی پلیٹ پر اور زندہ آباد مرد آباد اور قومیت کی بنیاد پر اگر آپ نے ووٹ دیا، سندھی، مہاجر، پٹھان، بلوچ اور ان ناموں پر اگر آپ نے ووٹ دیا یا آپ نے ذات اور برادری کی بنیاد پر ووٹ دیا تو پھر آپ کا بھی اللہ ہی حافظ ہے۔ بابا قوم نے جو ہے وہ ملک حاصل کیا تھا اس قوم کے لیے۔ آج قوم اس حالت میں ہے کہ قوم کے پاس 2 وقت کے لیے کھانے کی روٹی نہیں ہے اور بابا جی کو 2 وقت کی روٹی کی ضرورت نہیں ہے، ان کی حاجت نہیں ہے کہ وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے جو ہے وہ کچھ کریں اور قوم کے پاس کھانے کو نہیں ہے۔ تو نہ قوم بابا کو یاد کرے گی، نہ بابا قوم کو یاد کریں گے۔ تو بابا کا بھی اللہ حافظ ہے، قوم کا بھی اللہ حافظ ہے۔ اگر قوم نے اپنی روش نہ بدلی اور شعور کا مظاہرہ نہ کیا تو آنے والے دن اس سے زیادہ جو ہے وہ مشکل بھی ہوں گے اور اس سے زیادہ مہنگائی بھی بڑھے گی اور اس سے زیادہ آپ کو پریشانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری ویڈیو کے حوالے سے اگر کوئی بھی رائے دینا چاہیں اور اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں آپ کمنٹ سیکشن کے اندر بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، ہمارے نمبر پر اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے گا وی او ٹی میڈیا کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنے میزبان محمد بلال فاروقی کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔